अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जैसे कि आपने अक्सर देखा होगा पूरे पाकिस्तान के हर घर में, हर किचन में, हर बैठक में इस टॉपिक पे बात हो रही है। अगर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो गया तो क्या बनेगा, उसका आम आदमी पर क्या असर पड़ेगा और उसका आम आदमी का नुकसान क्या होगा, और जिन लोगों की रकम बैंक में मौजूद है उस रकम का क्या बनेगा। और इस तरह के कई सारे सवालात हैं जो हर घर में, हर बैठक में, हर किचन में और जहाँ भी दो चार लोग बैठे होते हैं तो उनके जहन में इस तरह के सवालात पैदा हो रहे होते हैं और वो लोग परेशान हैं और इस तरह की डिस्कशन उनके जहन में हो रही है। तो आज इस टॉपिक पे हम बात करेंगे। तो थोड़ा सा आपका टाइम चाहिए, 5-7 मिनट में आपके साथ ये सारी डिटेल डिस्कशन मैं शेयर कर दूंगा। तो जो भी आपके जहन में सवालात हैं वो सारे के सारे हल हो जाए। तो सबसे पहले तो ये बात हमें समझनी है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट होना किसे कहते हैं। सबसे पहले एक मैं एग्ज़ाम्पल आपके साथ शेयर करता हूँ। अगर आपको एग्ज़ाम्पल समझ आ गई तो आपको पता चल जाएगा कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होगा या नहीं होगा, डिफ़ॉल्ट का मतलब क्या है। मिसाल के तौर पे आप एक शख्स हैं, आपने अपना घर चलाने के लिए किसी बंदे से आपने लोन लिया या आपने किसी बैंक से लोन लिया, आपने मार्केट से, मुआशरे से, बैंक से कर्ज़ा लिया अपना घर चलाने के लिए। और आपने जब कर्ज़ा लिया तो आपने कुछ शराइत तय की कि उन शराइत की बिना पर हम आपको कर्ज़ा वापस करेंगे, किस्तों की बुनियाद पे आपको कर्ज़ा वापस करेंगे। अब आप जो जॉब कर रहे थे या जो काम कर रहे थे या जो आपका बिज़नेस था वो फ्लॉप हो गया और आपके पास किस्तें पे करने के पैसे नहीं हैं। तो वो जो शराइत होती हैं वो शराइत आप पर लागू होती हैं, आपने किस्तें वापस करनी होती हैं, लेकिन आपके पास इतना पैसा नहीं होता कि आप किस्तें वापस कर सकें। फिर वो बैंक या वो जो मार्केट के लोग हैं वो आपसे मुतालबा करते हैं कि हमारे पैसे वापस। इस सूरत में क्या होता है कि आप फिर उनसे टाइम लेते हैं कि मैं आपको इतने टाइम बाद किस्तें वापस कर दूंगा। वो फिर शर्त तय होती है कि 15 दिन बाद, महीने बाद या 2 माह बाद या 3 माह बाद वो आपको फिर जो है वो इतना टाइम दे देते हैं, आपने किस्तें पे करनी शुरू कर देनी होती हैं। लेकिन होता क्या है कि आपका जो कारोबार, आपकी जॉब ठीक नहीं होती, आप दोबारा फिर जो है वो टाइम गुजर जाता है और आप फिर भी उनकी किस्तें पे नहीं कर पाते। तो इसका फिर रिज़ल्ट क्या निकलता है कि वो जो बैंक वाले हैं या जिनसे आपने कर्ज़ा लिया हुआ है वो आपको वार्निंग देंगे। अगर आप फिर भी उनके नोट्स पर, उनकी वार्निंग पर आप अमल दरामद नहीं करते, उनकी किस्तें वक्त पर अदा नहीं करते, तो फिर वो क्या करेंगे, आपकी जो जायदाद है सेल आउट करके अपने पैसे पूरे करेंगे। लेकिन आम तौर पर अगर कोई मुल्क डिफ़ॉल्ट हो जाता है तो मुल्क पर ये शराइत लागू नहीं होती। बहुत कम ऐसा होता है कि मुल्क को साथ से बेचने पड़े, साथ से ज़ब्त कर लिए जाए, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये होता है डिफ़ॉल्ट होना। मतलब आपके पास, यानी पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान ने IMF से, वर्ल्ड बैंक से लोन लिया, कर्ज़ा लिया है और कुछ शराइत की बिना पर कर्ज़ा लिया। अब पाकिस्तान के पास पैसा नहीं है कि वो उनको कर्ज़ा वापस करे। फिर पाकिस्तान क्या करेगा, उनसे टाइम लेगा कि इतने वक्त में हम आपको वापस कर देंगे। तो अगर फिर पाकिस्तान उस टाइम में उनको वापस नहीं करता तो फिर वो जो है वो पाकिस्तान को टाइम देंगे और इस तरीके से पाकिस्तान कर्ज़ा वापस कर देगा। तो इससे क्या होगा, इस की वजह से मुल्क पर क्या नुकसान होगा। कोई भी मुल्क जब कमज़ोर होता है, उसके पास पैसा नहीं होता, तो फिर वो IMF से, वर्ल्ड बैंक से, इस तरह के जो उसके करीबी दोस्त मुल्क होते हैं उनसे वो कर्ज़ा लेता है, पैसे लेते हैं और पैसे लेके अपने मुल्क को दोबारा तरक्की की राह पर चलाते हैं। इसी तरह पाकिस्तान ने बहुत सारा मुल्कों से कर्ज़ा लिया हुआ है, तो अब कर्ज़ा जो उनको वापस करना है और किस्तें जो है वो पाकिस्तान ने उन कर्ज़े की किस्तें वापस करनी है। लेकिन पाकिस्तान के पास इतने वसाइल नहीं है कि वो कर्ज़े की किस्तें वापस कर सके। फिर क्या होगा कि बाहर के जो पाकिस्तान का जो म्यार है, पाकिस्तान की जो क्रेडिबिलिटी है दूसरे ममालिक में, वो ख़राब हो जाएगी। इसी तरह फिर IMF, वर्ल्ड बैंक और जो करीबी दोस्त ममालिक हैं वो पाकिस्तान को पैसा नहीं देंगे। इससे क्या होगा कि मुल्क मुआशी तौर पर कमज़ोर होगा, हुकूमत को ज़्यादा टैक्स लगाने पड़ेंगे रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए, किस्तें पे करने के लिए ज़्यादा टैक्स लगाने पड़ेंगे। इससे महंगाई बढ़ेगी, पेट्रोल महंगा होगा, ज़रूरियात की चीज़ें हैं वो सारी महंगी होंगी और आवाम पर बोझ पड़ेगा और गरीब जो है वो, गरीब लोग इस शिकंजे में आ जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से इसके अलावा और बड़ा सारा नुकसान हो। कोई भी मुल्क किसी IMF से या वर्ल्ड बैंक से कर्ज़ा लेता है तो अगर वो वापस नहीं करता तो फिर उस मुल्क की जो क्रेडिबिलिटी होती है, जो किरदार होता है, वो ख़राब हो जाता है। ठीक है, और उस मुल्क का बाकी मुल्कों पर एतबार ख़त्म हो जाता है और बाकी मुल्क उस पर एतबार नहीं करते, उसका जो है व्यवहार ख़राब हो जाता है। ठीक है, इस तरीके से क्या होता है कि बाहर के जो इन्वेस्टर होते हैं वो स्टॉक मार्केट पर इन्वेस्ट नहीं करते, तो स्टॉक मार्केट फिर क्रैश कर जाती है
انویسٹر کا اعتماد اٹھ جاتا ہے اور ان کو خطرہ ہوتا ہے کہ ہمارا پیسہ ضائع ہو جائے گا، وہ انویسٹ نہیں کرتے تو پھر وہ مارکیٹ کریش ہو جاتی ہے، دنیا میں معیار گر جاتا ہے، ملک تو باہر سے سامان نہیں منگوا سکتا، چیزیں امپورٹ نہیں کر سکتا، اور معیار خراب ہونے سے چیزیں ایکسپورٹ بھی نہیں ہوتی، ایکسپورٹ نہیں ہوگی تو اس کا ریونیو اکٹھا نہیں ہوگا، خوراک کی جو سپلائی وہ متاثر ہو جائے گی، چیزیں امپورٹ نہیں ہوں گی، کاروبار نہیں ہو سکتا، پھر فیکٹریاں بند ہوں گی، فیکٹریاں بند ہونے سے بے روزگاری میں خطرناک حد تک اضافہ ہوگا، اس سے پھر کیا ہوگا کہ ملک کی جو عوام ہے وہ بے روزگار ہوگی اور لوگوں کو روزگار نہیں ملے گا، مہنگائی ہو جائے گی، جو چیز آج 10 روپے کی ہے وہ 20 روپے کی ہو جائے گی، اور بہت زیادہ حکومت ٹیکس لگائے گی تاکہ ان کو قسطیں پے کر کے ان سے اور لون لیا جا سکے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کوئی بھی ملک ڈیفالٹ کرتا کیوں ہے؟ اس کے پیچھے بڑی عالمی سازشیں ہوتی ہیں، کچھ دشمن ممالک جو ہوتے ہیں وہ اس کو کسی طریقے سے پلان کے تحت اس کو ڈیفالٹ کرنے کی کوشش کرتے تاکہ وہ ہمارے شکنجے میں آ جائے، اور اگر شکنجے میں آ گیا تو پھر ہم اس سے اپنے مطالبات پورے کروا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں یہ پاکستان کا ڈیفالٹ ہونا یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ کوئی اہم چیز نہیں ہے، دنیا کے تقریباً 146 ممالک ہیں جو کبھی نہ کبھی ڈیفالٹ ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، 15 بار ڈیفالٹ کیا اسپین نے، اور رشیا بھی ڈیفالٹ ہو چکا، نارتھ کوریا نے بھی ڈیفالٹ ہوا، میکسیکو بھی ڈیفالٹ ہوا، وینزویلا بھی ڈیفالٹ ہوا، اور حال ہی میں سری لنکا بھی ڈیفالٹ ہوا۔ تو وہ ملک جو ہے وہ چند سالوں میں اپنی جو ہے وہ دوبارہ پھر اپنے آپ کو پاؤں پر کھڑا کر لیتے ہیں۔ ڈیفالٹ ہونے سے کیا ہوتا ہے؟ زیادہ زیادہ کیا ہوگا؟ اس ملک پر پاکستان پابندیاں لگ جائیں گی، اور یہ ساری پابندیاں جو لگنی ہیں وہ ساری پابندیاں ایران پہلے ہی لگ چکی ہیں، اور ایران جو ہے وہ پہلے ہی اپنے ملک کو سٹیبل کر چکا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا کوئی زیادہ نقصان نہیں ہے، ہمیں زیادہ پریشانی ہونے والی کوئی بات نہیں ہے۔ پہلی بات تو ملک ڈیفالٹ نہیں ہوگا، اگر ڈیفالٹ ہو بھی گیا تو اتنا زیادہ پرابلم نہیں ہے، اگر عوام زیادہ گھبرا جائے گی، پریشان ہو جائے گی، وہ چیزیں سٹاک کرنا شروع کر دیں، جب چیزیں سٹاک کرے گی تو مارکیٹ میں چیزیں ختم ہو جائیں گی اور امپورٹ باہر سے ہوگی نہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ ملک میں قید کا سما پڑ جائے گا، اور اسی طریقے سے لوگ بینکوں سے پیسہ نکالنا شروع کر دیں گے، تو یہ بڑے سارے معاملات جو ہوں گے، تو اس وجہ سے افراتفری کا عالم ہوگا۔ تو پاکستانی عوام کو چاہیے کہ وہ گھبرائیں نہ، وہ پریشان نہ ہوں، ایسا کچھ نہیں ہونے والا، انشاءاللہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوگا۔ ہاں، اس کے اثرات ضرور ہوں گے، ملک کی معاشی صورتحال بے قابو ہو جائے گی، مہنگائی ہو جائے گی، ٹیکس پے کرنا پڑے گا، بے روزگاری میں اضافہ ہوگا، لیکن جو پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوگا۔ تو اس صورتحال میں عام پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ عام پاکستانی کو چاہیے کہ وہ اپنے جو پیسے ہیں وہ گولڈ میں بدل لے، اور جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی ضروریاتی زندگی کی جو چیزیں ہیں عام طور پہ، مطلب اس کی اگر زمین ہے تو وہاں سبزیاں اگائے تاکہ اس کو باہر سے نہ لینی پڑے، گندم وغیرہ اگائے تاکہ وہ اپنی گندم جو ہے وہ خود کھا پی سکے، اور اپنا جو بھی خوراک وغیرہ ہے وہ اپنے آپ اپنا خود مینج کرے تاکہ وہ اسے باہر سے لینی نہ پڑے۔ تو اس سے کیا ہوگا؟ مہنگائی ہوگی، چیزیں مہنگی ہوگی، اور اس کے علاوہ پرابلم کچھ ہوں گی، لیکن زیادہ اس کا مسئلہ نہیں ہوگا کہ ہم اس کو پریشانی لے کے بیٹھ جائیں اور کام کرنا شروع کر دیں۔ یاد رکھیں، ہر سیاسی پارٹی لون لیتی ہے، باہر کے ممالک سے لون لیتی ہے ملک چلانے کے لیے، اور پھر جو ہے وہ قرضہ واپس نہیں ہوتا، وہ پیسہ اپنی عیاشیوں پہ لگا دیتے ہیں، آسائش پہ لگا دیتے ہیں، عیاشی پہ لگا دیتے ہیں، پھر وہ لون چڑھتا جاتا ہے اور پھر لون واپس نہیں ہو پاتا۔ تو پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ پاکستان کے 2021 میں جو پاکستان کا ٹوٹل زر مبادلہ تھا وہ $13 بلین تھا، اور 2021 اگست تک جو تھا وہ تقریباً 20 ارب ڈالر تھا، اور 2022 مارچ کو وہ 16 رہ گیا، اور دسمبر 2022 میں صرف 6.7 بلین ڈالر زر مبادلہ پاکستان کے پاس موجود ہے۔ تو کوئی بھی ملک ڈیفالٹ تب ہوتا ہے جب اس کی حکومت اعلان کرتی ہے، اور جب تک حکومت اعلان نہیں کرتی تب تک ہمیں پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے، اور حکومت بھی کوشش کرتی ملک ڈیفالٹ نہ ہو۔